बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। एक तैनाती हुई जो अमेरिका के अंदर आपको बताया भी था कि जो स्पेशल एनवॉय हैं अमेरिकी सदर के, वो तैनाती के साथ ही यहाँ पे चीखें जो हैं इन्होंने अभी से मारना शुरू कर दी हैं। मोहसिन नकवी सऊदी अरब में हैं और इससे पहले शहबाज शरीफ भी थे, और मैं आपको बता चुका हूँ कि जनाब वो जो ग्रिनल हैं उनको अमेरिकी सदर ने लगा तो दिया है, और जाहिर है उनके अपने ट्वीट्स मौजूद हैं इमरान खान से मुतल्लिक, और उनकी पॉलिसी क्या होगी वो भी सबको पता है। और कल फवाद चौधरी भी यही कह रहे थे कि इस तैनाती का एक फर्क और असर पड़ेगा, लेकिन आज पाकिस्तानी मीडिया के जरिए एक नई कहानी घड़ने की कोशिश की जा रही है। और आज जंग अखबार के ऊपर जनाबे रफीक मांगट को ये एजाज हासिल है। उन्होंने क्या लिखा मैं आपको ये बताना चाहता हूं। उन्होंने कहा जी, हम जिन्स प्रेस रिचर्ड ग्रिनल ट्रंप के खुसूसी एलची मुकर्रर। ग्रिनल ने चंद रोज कबल सोशल मीडिया पर बानी पीटीआई की रिहाई का मुतालबा भी किया। ऑनलाइन जहरीले बयानिए, सियासी मुखालिफिन पर और मीडिया पर जाती हमलों की वजह से मशहूर हैं। और फिर हिलरी के हवाले से कहा, फिर कहा जी खवातीन के मुतालिक बेहुदा ट्वीट्स और हम जिन्स प्रस्त की वजह से मुतनाजा रहे अमरीकी मीडिया। यानी अब ये बताया जा रहा है कि भाई वो जो ग्रिनल हैं वो हम जिन्स प्रस्त हैं। और फिर उन्होंने बताया जी वो खवातीन से मुतालिक बेहुदा ट्वीट्स करते हैं। तो आपने तो पाकिस्तान में जो खवातीन के ऊपर बेहुदा केसेस बने हैं, क्या उसके ऊपर भी किसी को लिखने की जरूरत है या हिम्मत है? और अब आप अभी हौसला और हिम्मत तो करें। आप अभी से चीखे मारना शुरू हो गए हैं कि जनाब वो ये हो गया वो हो गया, और ये अमेरिका आपसे पूछ के तैनातियां करेगा, ये भी सब लोग जानते हैं। तो ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा, बल्कि सूरत हाल तो आज ये है कि जनाबे सुहेल बड़ाइश ने आज एक मजमून लिखा है, और मजमून तखयलाती है कि जनाब वो अल्ताफ हुसैन ने खत लिखा है इमरान खान को, और ये कहा है कि पाकिस्तानी मुक्तदरा यानी इस्टेब्लिशमेंट बहुत ताकतवर है, उससे लड़ने का इरादा तर्क कर दें और पहले की तरह एक मिक हो जाएं, वरना आपकी पार्टी फिर से तोड़ने, आप पर नए इल्जामात लगाने और खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत के खात्मे की तैयारी की जा रही है। आपने ये खत लिख के सुहेल बड़ाई साहब आजकल कह रहे हैं, उनसे ये पूछा जाना चाहिए कि सुहेल बड़ाई साहब ये आप ही थे जो इलेक्शन से पहले ये बता रहे थे कि मुक्तदरा जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में कहीं पे तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनने ही नहीं देगी, और हुकूमत बनेगी नहीं थी। और शायद आप ही थे जिन्होंने जाती उमरा में नवाज शरीफ साहब को बताया था कि मियां साहब आपके नाम की लहर चल पड़ी है। फिर वो लहर चली और उस लहर के क्या नतायज आए, और मियां साहब आज तक जो है वो जाती उमरा से निकल नहीं पाए। तो रही बात कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत खत्म करने के जो डराने की बात है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में खुद अपनी हुकूमतें खत्म की, और आपने देखा कि जब वो खैबर पख्तूनख्वा में वापस आए तो वो पहले से ज्यादा मेजॉरिटी लेके वापस आए हैं। तो मेरा ख्याल है इन बातों में आप ना जाएं। आप फिलहाल जो रही बात कि इमरान खान लड़ रहे हैं, इमरान खान क्यों लड़ रहे हैं? इमरान खान अपनी कौम का मुकदमा लेके चल रहे हैं, और अगर किसी को कबूल नहीं है, आप अंदाजा कीजिए ना, आज 16 दिसंबर है, आज पाकिस्तान टूट गया था, और इससे बड़ा कुछ सानहा किसी कौम की जिंदगी में हो सकता है? आज अब देखिए हो क्या रहा है। आज आपने हर जगह पे जो आपके साहिबान इक्तदार हैं वो बयानात जारी कर रहे हैं, और वो बता रहे हैं जी सानहा एपीएस से मुतालिक, इसमें कोई शक नहीं है वो तकलीफ देह है। लेकिन क्या आप आज 16 दिसंबर 1971 के वाक़े के ऊपर बात करने के लिए तैयार हैं? क्या आप ये बताने के लिए तैयार हैं कि उस वक्त अवामी मैंडेट नहीं माना गया था? और आप बता सकते हैं कि ताकत के नशे में चूर जनरल याहिया खान ने पाकिस्तान के साथ क्या किया था? हमारी बदकिस्मती थी कि हमें अपने दुश्मन के सामने सरेंडर करना पड़ा। उससे बेहतर था कि हम अपनी अवाम के सामने, अवाम के मैंडेट के सामने सरेंडर कर देते, और हमेशा अपनी कौम के सामने, अपनी अवाम के सामने, अपने लोगों की राय के सामने, अपने लोगों के मैंडेट के सामने सरेंडर कर लिया जाए, तो खुदा न खास्ता फिर दुश्मन के सामने सरेंडर नहीं करना पड़ता। वो तकलीफ जो है, उस तकलीफ से पाकिस्तान की कौम नहीं गुजर सकी। और आप क्या कर रहे हैं, जरा एक खबर सुनिए कि हमारा मिजाज पे कितनी तब्दीली आई है। मरी में एक जिरगा हुआ जिसमें वहां पे ये रेनोवेशन के नाम पे जो दुकानें और कारोबार गिराने और खत्म करने की बातें कर रहे हैं, तो इन्होंने क्या किया जी, वहां पे जो एक्शन कमेटी के एक रुकन है उनके खिलाफ ही इन्होंने एफआईआर काट दिया। और उसमें किया क्या है, उसमें दहशतगर्दी की दफात शामिल की हैं। और अब इससे आप अंदाजा लगाइए कि इस हुकूमत के खिलाफ कोई जो चीज है वो बोलना वो जुर्म है।
میں ابھی عدالت سے آ رہا ہوں, آج بھی کورٹ کی میری پیشی تھی اور یہ وہی ایف آئی اے کا کیس جو میرے اوپر بنایا گیا تھا. اس طرح اور بہت سارے صحافی, آپ نے حرمین کو دیکھا, آپ نے آج اس عدالت کے اندر ایاز امیر صاحب تھے, نعیم بخاری تھے, سمیع ابراہیم تھے, سید ذیشان تھے, اور اس کے علاوہ مقدس آوان تھی, جمیل فاروقی تھے, اور بہت سارے ایسے لوگ تھے جو آج اس کیس میں ہمارے ساتھ ایف آئی اے والے کیس کے اندر تھے. تو آپ یہ جو آوازیں بند کروا رہے ہیں, بھلا آوازیں بند کروانے سے اور اس طرح سے مقدمات کے اندراج سے کیا حقیقتیں تبدیل ہو جاتی ہیں؟ اور آج یہی بات فواد چوری کہہ رہے تھے جو 9 مئی کو لے کے چیزیں چل رہی ہیں. انہوں نے کہا جی انسداد دہشت گردی کی عدالتیں مذاق بن گئی ہیں, جج بس سزائیں سنانا چاہتے ہیں, نہ کسی کو چارج کا پتہ ہے, نہ کوئی شہادت دیکھی جا رہی ہے. پاکستان کا عدالتی نظام محض کینگرو کورٹس میں بدل دیا گیا ہے, فیصلوں کی کاپی نہیں دی جاتی, ہائی کورٹ آفس بے سر و پا اعتراضات عائد کے کیس نہیں لگاتا, حالات مخدوش سے مخدوش تر ہو رہے ہیں. یہ ظاہر ہے ہر گزرتے دن کے ساتھ ہمیں یہ چیزیں فیس کرنی پڑ رہی ہیں, لیکن کیا کریں کہ کیا ہمت ہار جائیں؟ ہمت ہارنے سے کیا مسئلہ حل ہو جائے گا؟ بالکل بھی نہیں ہوگا. اور اڈیالہ سے خبر آج یہ ہے کہ آج جی ایچ کیو حملہ کیس کی اہم سماعت ہونی ہے, اور پھر اطلاعات یہ آئیں کہ انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی نے 9 مئی کے جو 12 مقدمات کی سماعت ہے وہ 6 جنوری تک ملتوی کی, اور چونکہ آج جی ایچ کیو حملہ کیس اڈیالہ جیل میں سماعت ہونی ہے تو عدالت نے اس کو سماعت کے لیے مقرر کیا ہے. اور اس میں خاص بات کیا ہے؟ اس میں خاص بات یہ ہے کہ آج اگر یہ سماعت ہوتی ہے اور کوٹ لکھپت جیل میں قید شاہ محمود قریشی کو آج اڈیالہ لے جایا جاتا ہے تو ایک طویل عرصے کے بعد آج شاہ محمود قریشی اور عمران خان کی ایک براہ راست ملاقات ہو سکتی ہے. اور اس براہ راست ملاقات سے کیا رزلٹ نکلتا ہے, کیا بات چیت ہوتی ہے, یا ان کو کیا وہ مشورے دیتے ہیں, یہ ایک دیکھنے والی اور ایک اہم بات ہوگی. لیکن اس دوران ایک اور ڈیولپمنٹ ہے, اور وہ ڈیولپمنٹ تو پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو کامران یوسف صاحب ایک جرنلسٹ ہیں جو ایکسپریس پہ شو کرتے ہیں, انہوں نے بتایا تھا کہ چین پاکستان کے حوالے سے کچھ تحفظات کا اظہار کر رہا ہے. چین ہمارا ٹائم ٹیسٹڈ فرینڈ ہے, اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اپنے دوستوں کو امتحان میں نہیں ڈالا جاتا, اپنے دوستوں سے آزمائشیں نہیں لی جاتی, بلکہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کی جاتی ہیں. اب ہوا کیا کہ وہ کہتے ہیں جناب آپ یہ تو کہتے ہیں کہ چین کے شہریوں کے اوپر پاکستان میں جو حملے ہو رہے ہیں وہ انڈین ایجنسی کروا رہی ہے یا غیر ملکی طاقتیں کروا رہی ہیں, یہ بات ٹھیک ہے, اور ان کا جی ہم بھی اس کو مان لیتے ہیں. لیکن آج اعزاز سید نے اس خبر کی تصدیق کیسے کی, میں اس حوالے سے آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. ان کا جی پاکستان اور چین کے درمیان مثالی تعلق شاید ایک تبدیلی کی طرف بڑھ رہا ہے, اور اس کی وجہ 3 عوامل ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ بات چین کی حکومت کی دعوت پر بیجنگ اور شنگھائی کے دورہ کرنے والے پاکستانی وفد کے حالیہ دورے میں سامنے آئی ہے. وفد میں جیو اور دی نیوز کا یہ نمائندہ بھی شامل تھا, یعنی یہ بھی گئے ہوئے تھے اس وفد کے اندر. تو انہوں نے کہا 3 عوامل میں سے پہلا یہ ہے کہ سی پیک کے تحت چلنے والے منصوبوں کی سست رفتار پیش رفت سے چین کو تشویش لاحق ہے. یعنی اب وہ سی پیک والے منصوبے سست ہیں, اس طرح سے نہیں ہو رہے. چلے پہلے تو آپ عمران خان کے اوپر الزام لگاتے تھے, اب پچھلے 2 سال سے تو آپ کی حکومت ہے, تو اب آپ ان کو کیوں نہیں تیز کر رہے؟ اچھا جی, دوسرا پہلو یہ ہے کہ گوادر پورٹ مکمل طور پر فعال ہونے کی پوزیشن سے بہت دور ہے, جس سے چین کو تھوڑی مایوسی ہوئی ہے. یعنی آپ دعوے بہت کرتے ہیں لیکن کام نہیں کر رہے. تیسرا اور شاید سب سے اہم بات یہ ہے کہ پاکستان میں چائنیز شہریوں پر مسلسل ہونے والے حملوں نے چینی حکومت کو پریشان کر دیا ہے. چینی حکام کا ان واقعات کی تحقیقات کے نتائج کی تصدیق اور اس کے ساتھ انکوائری کے لیے مشترکہ اقدامات کی خواہش دونوں ملکوں کے درمیان مضبوط شراکت داری میں پائی جانے والی کشیدگی کی نشاندہی کرتی ہے. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ جو آپ جذباتی باتیں ہمارے ساتھ کرتے ہیں, یہ جذباتی باتیں نہ کریں, بلکہ آپ ہمیں عملی طور پہ نہ صرف اس کو انویسٹیگیٹ کریں, اس کو کنکلوڈ کریں, بلکہ جو حقائق ہیں وہ ہمیں بتائیں. اور اس کی میں نے آپ کو بتایا تھا اس دن کامران یوسف صاحب یہی بات کر رہے تھے کہ چین یہ کہتا ہے کہ جناب جب آپ ہمیں